ऐसे तो इंशाल्लाह ऐसे तरह। जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कबूतरबाजी के राज और रमूज़ के यूट्यूब चैनल से मैं हूं आपका अपना दोस्त नदीम असगर। आज दोस्तों आज आपके लिए एक और बड़ा शानदार इंटरव्यू लेके आया हूं। शानदार इंटरव्यू इसलिए कहने लगा कि आज मेरे साथ उस्ताद मलिक बाबर साहब, जो किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, माशाल्लाह कबूतर बाजी में, कबूतर परवरी में बहुत बड़ा एक नाम है। बहुत थोड़े वक्त में, बहुत थोड़े अरसे में एक मकाम बनाना बहुत कम लोगों को नसीब होता है। लेकिन मलिक साहब ने मियां नज़ीर पार्टी के, हमारी अपनी पार्टी के, तो थोड़े से अरसे में बहुत बड़ा नाम बना। लाहौर की कबूतरबाजी का जब भी तज़किरा होगा, अब हो या कुछ सालों बाद हो, जब भी तज़किरा होगा मलिक साहब का नाम इंशाल्लाह बफज़ल ताला सुनहरी हरूफ में लिखा जाएगा। इसलिए कि दोस्तों कबूतर की परख, पहचान, शनाख्त और इसके अलावा अगर देखी जाए तो बात कबूतरबाजी की या फिर अच्छे कबूतर रखने की, तो मलिक साहब का नाम इंशाल्लाह सुनहरी हरूफ में लिखा जाएगा। आज दोस्तों मलिक साहब मेरे साथ होंगे और मलिक साहब से इंशाल्लाह हम जो कबूतरबाजी है, कबूतर परवरी है, उसके साथ उनके शौक़ के मुतालिक बात करेंगे। दोस्तों जैसे आप लोगों को पता है कि मैं थोड़ा सा, मेरा जो कंटेंट होता है इंटरव्यू का, थोड़ा सा दूसरे दोस्तों से, सभी अच्छा करते हैं, सारे अपनी कैपेसिटी कैपेबिलिटी के मुताबिक इंटरव्यू करना होता है। तो दोस्तों मेरा थोड़ा सा कंटेंट हटके होता है। मैं बेसिकली जो शख्सियत है ना, उसके ऊपर थोड़ी सी तवज्जो देनी होती है। इस वजह से क्योंकि बेसिकली जिस बंदे का हम इंटरव्यू कर रहे हैं, कैसी तगदो उन्होंने की, कितनी मेहनत की, कितनी इन्वेस्टमेंट की, क्या कुछ किया, उसके बाद जो है ना वो एक नाम और मकाम बना। तो ये सारी चीज़ें आज हम मलिक बाबर साहब के साथ डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों इससे पहले कि मैं मलिक साहब की तरफ जाऊं, और जो मेन ब्रीडर कबूतर हैं यहाँ पे मियां नज़ीर साहब वाले इम्तियाज़ चेयरमैन साहब मौजूद नहीं है, आज कहीं काम से गए हुए हैं। तो मलिक साहब से हम रिक्वेस्ट भी करेंगे कि हमें जो मेन ब्रीडर कबूतर हैं इम्तियाज़ चेयरमैन साहब के, जो सरबराह है मियां नज़ीर पार्टी के, उनका भी हमें शौक़ करवाएं। अब मलिक बाबर साहब और इम्तियाज़ हुसैन चेयरमैन साहब लाज़िम व मलज़ूम है। जहाँ चेयरमैन साहब वहाँ मलिक साहब, जहाँ मलिक साहब वहाँ चेयरमैन साहब, माशाल्लाह साथ साथ होते हैं। और हमारी पार्टी मियां नज़ीर पार्टी की आन बान और शान है। यही वो शख्सियत है, यही वो अफराद हैं, यही वो हमारे दोस्त हैं, हमारा तो एहसास है। इसलिए कि मियां नज़ीर पार्टी को लेके चलना, डेवलप करना, आगे लेके चलना और इतनी मेहनत करना कि आज ये पार्टी पूरे लाहौर की सबसे बड़ी डफ और पार्टी बन चुकी है। इससे पहले दोस्तों को मैं मलिक साहब की तरफ जाऊं, काइंडली दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है, ज़रा जितने भी दोस्त इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, सब के सब अपने जिन ग्रुप्स और पेजेस में वहाँ पे शेयर कर दे, ताकि जो नए शौकीन परवर हजरात हैं उन्हें एक अच्छा शौक़ देखने को मिले। स्मार्ट शेजी साहब, अरसलान भाई, अनवर अली भाई, चौधरी अवैस साहिब, फ़हीम गुजर साहब, मदन भाई इंडिया से, सलमान मुश्तबा साहब, चौधरी अवैस साहब, आमर खटक साहब, ज़हीर खान साहब, राजा खान साहिब, उस्मान भाई, फ़हीम गुजर साहब, हरिंदर सिंह अरोड़ा साहब, ज़हीर खान साहब,
بٹ بادشاہ صاحب وعلیکم السلام، شایان کاظمی صاحب جی، فیصل ایڈوکیٹ صاحب میرے بڑے پیارے بھائی ہیں، تو آج کل ویسے منظر سے غائب ہیں. ہنی جٹ صاحب جی، لفٹا نے میاں صاحب، تو سرفراز خان صاحب، عامر خٹک صاحب، اب سب دوستوں کو میری طرف سے سلام ہو، ملک صاحب کی طرف سے بھی سلام ہو. تو دوستوں کائنڈلی شیئر کریں. اب میں چلتا ہوں ملک صاحب کی طرف اور گپ شپ لگاتے ہیں، ہلکی پھلکی سی گفتگو چٹ چاٹ، اور کوشش کرتا ہوں ملک صاحب کو جو ہے نا وہ آج سوالوں کا جو چکر بھی ہوا ہے نا اس میں پھنسانے کے، لیکن مجھے نہیں لگتا میں کامیاب ہو پاؤں گا. ٹھیک ہے، تو بڑا مزہ آنے والا آج کو، یہ گارنٹی میرے اینڈ سے ہے. جی السلام علیکم ملک صاحب. جی وعلیکم السلام. جی ندیم بھائی کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے. میں ٹھیک ہوں سر. سب دوستوں کو، دیکھنے والوں کو، سننے والوں کو میری طرف سے السلام علیکم. امید کرتا ہوں سب دوست بھائی خیریت سے ہوں گے. اللہ پاک ہم سب پہ اپنی رحمت فرمائے اور تمام عالم اسلام کو اللہ پاک اس وبا سے نجات عطا فرمائے. آمین ثم آمین. اچھا سر بتائیں کیسا شوق چل رہا ہے آج کل؟ تو بازیاں ہی بازیاں. جی شکر الحمدللہ ندیم بھائی، آپ کی دعائیں ہیں، اللہ پاک کا احسان ہے. آپ کو پتہ ہے کہ سیزن کی آمد سٹارٹ ہو گئی ہے ماشاءاللہ، اور تمام کبوتر پرور بھائی دوست پورے پاکستان میں کیا پوری دنیا میں ایکٹیو ہو گئے. جیسے جیسے موسم بہار آتی ہے نا، ہماری موسم بہار گرمی ہے. گرمی ہے. ہاں جی، ہماری شوق کی اور ہماری روح کی جو غذا ہے نا وہ موسم بہار دھوپ ہے. دھوپ ہے. اور ہمارا شوق جو ہے یہ دھوپ کے ساتھ ہی منسلک ہے. دھوپ اچھی نکلتی ہے، پرندے بھی فٹ رہتے ہیں اور ہم دوست بھی، مالکان بھی فٹ رہتے ہیں. بالکل ایسی ہے. اچھا سر آج میں تھوڑا سا ہٹ کے انٹرویو کرنا چاہوں گا، کیونکہ سارے دوست جو ہے نا وہ شناخت کے اوپر، کبوتر بازی کے اوپر، پرکھ کے اوپر سوالات کرتے ہیں، لیکن کوئی یہ نہیں پوچھتا کہ جو اس وقت استاد ملک بابر صاحب، جو کسی تعارف کے محتاج نہیں، جو اس وقت ملک بابر صاحب جو اب بیٹھے ہیں، کتنے سالوں کی اس کے پیچھے جو ہے نا وہ مسافت ہے، جو محنت ہے، جو بہت بڑی انویسٹمنٹ ہے، یہ سب کچھ جو ہے نا وہ بننے کے بعد اساتذہ کرام سے جو ہے نا وہ بعض اوقات جو ہے نا وہ سیدھے الٹے پلٹے الفاظ، ہر طرح کی جو ہے نا وہ باتیں سننے کے بعد ملک بابر صاحب جو ہے نا وہ اس وقت جو ہمارے سامنے ہے وہ بنے. تو کتنا عرصہ لگا اس سارے شوق کو پروان چڑھانے میں اور اس مقام تک پہنچنے میں؟ ندیم بھائی شوق تو وہی سب سوال روٹین کا سب دوستوں بھائیوں کا، کہ شوق بچپن سے ہی ہوتا ہے ہر بندے کو، کیونکہ یہ شوق ایسا ہے اگر بچپن سے ہوگا تو یہ شوق پروان چڑھے گا. کیونکہ اکثریت میں زیادہ تر شوق یہ بچپن سے سٹارٹ ہوتا ہے، پھر وہ اس طرح آپ کی روح کی غذا بن جاتی ہے کہ جب تک رکھے نہ سکون نہیں ملتا. یہ شوق ایسا ہے اور یہ بچپن سے ہی شوق ہے. تقریباً 17-18 سال ہو گئے ہیں بازیاں اڑاتے ہوئے. پروفیشنل کبوتر پروری میں 17-18 سال ہو گئے ہیں روٹین سے، بنا کسی ریسٹ کے. تو اس سے پہلے آپ کو پتہ ہے دنیا داری ہے، اور یہیں سے آ کے سیکھا سب کچھ، یہیں سے آ کے سیکھا، دوستوں سے، بھائیوں سے، اساتذہ کرام سے، یہیں سے دھکے کھا کے سیکھا. ماں کے پیٹ سے نہیں سیکھا، نہ کوئی بھائی کبوتر پرور تھا. روٹین کا جو ہوتا ہے کہ جی کوئی باپ یا دادا یا کوئی فیملی میں کوئی بھی نہیں، کچھ بھی نہیں تھا. بھائی کو ضرور شوق تھا لیکن وہ تھوڑا عرصہ رہا، ان سے ختم ہوا تو وہ میرے گلے پڑ گیا. وہ پھر ایسا پڑا کہ اب تک چل رہا ہے، جب تک زندگی ہے اب تو یہ چلتا رہے گا. لیکن ندیم بھائی اس کے پیچھے بڑا کچھ ہوتا ہے. انسان آپ کو پتہ ہے کہ سٹارٹ لوکل لیول پہ ہوتا ہے، یہ قدرتی عمل ہے. لوکل لیول سے سٹارٹ ہوتا ہے، آہستہ آہستہ سٹیپ بائی سٹیپ، دوستوں کی ایفرٹ سے، بھائیوں کی، اساتذہ کرام کی، ٹیم کی، اس میں بڑی دوستوں بھائیوں کی دعائیں، بڑی سپورٹ ہوتی ہے. تو تب جا کے بندہ آہستہ آہستہ جو ہے نا اچھے لیول پہ آتا ہے. کہ لاہور لیول پہ آ گیا یا پنجاب لیول پہ. سٹارٹ جو ہے نا وہ آپ سمجھ لیں کہ گلی محلوں سے سٹارٹ ہوتا ہے، آہستہ آہستہ پھر جو ہے سٹیپ بائی سٹیپ اوپر آتا ہے. اچھا سر جو سلیکشن ہے جی کبوتروں کی آپ کی بڑی آؤٹ کلاس ہے جی ماشاءاللہ، لیکن میاں نذیر صاحب والے جو کبوتر ہیں وہ بہت نایاب کبوتر ہے آپ کے پاس. جی. تو ان کبوتروں کی طرف رجحان کب سے اور کس طرح ہوا؟
ندیم بھائی میاں صاحب سے بھی تقریباً 20-22 سال سے تعلق ہے. اللہ پاک ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. آمین، میاں ثم نذیر آمین. صاحب کو اور میاں رؤف میاں صاحب رؤف کو اور جتنے بھی کبوتر پرور سینئر اساتذہ کرام ہمارے دوست بھائی اس دنیا فانی سے کوچ کر گئے ہیں. اللہ پاک تمام کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. آمین ثم آمین. ندیم بھائی کافی عرصے سے میاں صاحب کے ساتھ بھی تعلق ہے، منسلک ہیں اور انہی کے پرندے ہیں. اگر میں یہ کہوں کہ میں نے ان سے اچھے کر لیے ہیں تو یہ 1000% غلط ہے. میں اچھے کر ہی نہیں سکتا، مجھے وہ سلیقہ ہی نہیں ہے کہ میں ان سے اچھے کر سکوں. ان کے کبوتر ہی اچھے ہیں. میں تو ندیم بھائی دانہ ڈالنے والا ہوں. میرے پاس 2 گھروں کے پرندے ہیں. ایک چوئی صاحب والے میرے پاس پرندے ہیں 98 کی دہائی سے، ماشاءاللہ. اور اسی طرح میاں صاحب والے کبوتر، اور یہ وہی کبوتر چلے آ رہے ہیں اور انہی کے کبوتر ہیں. میری ایک عادت ہے، باقی دوستوں کو میں نہیں کہوں گا، ہر کسی کا اپنا اپنا ہے. حالانکہ میں نے قیمتاً لی ہیں، لیکن جس کی چیز ہے میں نام اسی کا لکھتا ہوں، اور نام رہنا بھی انہی کا ہی ہے اور رہے گا بھی انہی کا، کیونکہ انہوں نے کچھ کیا ہے. چاہے وہ چوئی صاحب ہوں یا میاں نذیر صاحب ہوں، اللہ پاک میاں صاحب کو جنت میں جگہ دے، چودھری صاحب کو صحت والی ایمان والی لمبی زندگی عطا فرمائے. آمین. اور انہی کے پرندے ہیں اور میں انہی کا ہی لکھتا ہوں، فیس بک پہ بھی اپڈیٹ کرتا ہوں. میں نے آج تک نہیں لکھا مائی ہوم بریڈ، مجھے نہیں اچھا لگتا. حالانکہ میں نے قیمتاً لی ہیں، آپ لکھ سکتے ہیں. مجھے پھر بھی اچھا نہیں لگتا. یا جن کے ہیں انہی کے اچھے ہیں، میرا کچھ بھی نہیں ہے. میں دانہ ڈالنے والا ہوں. اگر میں کہوں نا کہ میں نے میاں صاحب سے اچھے کر لی ہیں تو میری ناکامی ہی ناکامی ہے. میں کر ہی نہیں سکتا، مجھے سلیقہ ہی نہیں ہے. یہ کبوتر ہی ندیم بھائی اچھے ہیں، اس میں میری کوئی کاراگری نہیں ہے. میرے پاس میاں صاحب والے کبوتر ہیں، چوئی صاحب والے کبوتر ہیں، ڈب والے کبوتر مجھے چیئرمین صاحب کی طرف سے ملے، ورنہ میرے پاس گولڈن کبوتر تھے میاں صاحب والے کثیر تعداد میں، جن کو سکول والا میں کہتا ہوں. بیسیکلی یہ 97 میں کبوتر اڑا تھا سکول والا. دوست پوچھتے ہیں کہ جی یہ سکول والا کیا ہے؟ نام کیسے پڑھا؟ ہاں جی، اصل کبوتر یہ میاں نذیر صاحب والا ہے جو ان کے نام سے منسوب ہیں کبوتر. سکول والا نام اس لیے پڑا، 97 میں یہ کبوتر اڑتا تھا سٹیل باغ میاں صاحب کی چھت پہ. میاں رؤف صاحب کا جہاں پہ گھر ہے اس کے ساتھ ہی ان کا ڈیرا ہوا کرتا تھا سٹیل باغ میں، وہاں پہ اڑا تھا یہ. وہاں قریب ایک سکول ہے آج بھی پرانا، وہاں پہ یہ بیٹھتا ہوتا تھا کبوتر. رات رہ کے یہ بیٹھتا تھا اور یہ وہاں بیٹھتا تھا، صبح آتا تھا. اس کی کوئی بھی پھر شام کو گھر بیٹھنے کی نہیں تھی. 97 میں یہ کبوتر اڑا تھا. 2004 میں 2004 میں یہ میں نے پرچیز کر لیا. وہی کبوتر جس کا نام ہے اصل سکول والا. اور یہ میاں رؤف صاحب سے کیا تھا؟ میاں رؤف صاحب سے میں نے پرچیز کیا تھا. اسی کی یہ اولاد ہے، اسی کا یہ خاندان ہے. میاں نذیر صاحب نے مجھے اس کے لیے پٹھی گفٹ کی تھی. اللہ پاک ان کو جنت میں جگہ دے. آمین. مجھے انہوں نے فون کر کے بلایا، 7 کلی کی پٹھی گفٹ کی کہ یہ اس کے ساتھ لگانی. اور کچھ لفظ کچھ باتیں ایسی ہوتی ہیں کہ جو دل میں گھر کر جاتی ہیں، یاد آتی ہیں. 2014 کی بات ہے جب میں چیمپئن ہوا تھا فرسٹ ٹائم. اللہ پاک کے فضل و کرم سے، دوستوں بھائیوں کی دعاؤں سے، اساتذہ کرام کی رہنمائی سے 2 بار میں لاہور چیمپئن ہو چکا ہوں. اور یہ بہت بڑا ٹائٹل ہے لاہور چیمپئن کا، جیٹ لاہور چیمپئن. سر لاہور چیمپئن ہونے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ بندہ پوری دنیا کا چیمپئن ہے، جی. کیونکہ گھڑ ہے جی اسی طرح ہی. ایسی. تو ندیم بھائی 2014 میں میاں صاحب کی نا ہماری پھرتیں چل رہی تھی، مین پھرتیں فائنل. جی جی. میرا رابطہ ہوا تو میاں صاحب کی آواز نہ کچھ چینج تھی، زیادہ بات نہیں کی. فون انہوں نے میاں عظیم کو پکڑا دیا. تو میں نے پوچھا، میں کہا میاں صاحب خیریت تھی؟ انہوں نے بتایا جی کہ طبیعت نہیں ٹھیک. ہمارے کچھ کبوتر اوپر تھے، میں اور میرا دوست ملک ارشد، ہم مل کے شو کرتے تھے. میں نے کہا ملک صاحب میاں صاحب کی نا طبیعت ٹھیک نہیں، میں مل کے آیا. میں وہیں چھت سے نکلا، 2:30 بجے کا ٹائم تھا، میں سیدھا دلیانی. وہاں سے گئے، حال چال پوچھا، گپ شپ ہوئی. تو اسی طرح یہ اس دن کی لفظ با لفظ بات بتانے لگا ہوں. تو مجھے کہتے بابر کی پوزیشن ہے؟ میں کہا میاں صاحب 7 کبوتر تھے اوپر یا 9 کبوتر تھے اوپر. میں کہا میاں صاحب اینے کبوتر نہیں تے. کہتے یار چلو اللہ خیر کرے گا. میں کہا میاں صاحب مینوں واقعی چنگے کبوتر دیتے ہیں. یہ میرے ان کے ساتھ الفاظ تھے جو گفتگو ہوئی. میاں صاحب مجھے کہنے لگے بابر پتر تینوں پتہ ہی نہیں تیرے گھر ہے گا کی ہے.
تو میں کہا میاں صاحب مینوں واقعی اچھے کبوتر دیتے ہیں. تو مجھے کہنے لگے کہ یار جدوں لوکاں دے نہ بیٹھے تیرے آئے جیڑی تو دعا اس لیے کرنی ہے نا وہ تیری دعا لگنی ہے. جدوں لوکاں دے نہ بیٹھے تے تیرے بیٹھے پھر تو منے گا. کہندے یار تینوں بڑے اچھے کبوتر دیتے نے تے پتہ نہیں تو ہورے کی سمجھنا. میں کہا نہیں میاں صاحب ویسے ہی میں کہا تانوں ہسان دے چکراں دے وچ لگے ہیں. کہندے یار ہسنا کی ہے دنیا داری ہے جدوں بلاوا آ جائے گا تے چلے جاواں گے. یہ ان کی میری اس دن کی گپ شپ تھی اور اللہ کی ایسی کرم نوازی تھی ایسی مہربانی تھی. اسی سال لاہور چیمپئن ہوئے اور اسی سال کلین سویپ بھی کیا پورے لاہور. 5ویں بازی ہماری کسی سے نہیں اڑی. 4 بازیوں میں کپ بھی ون کیا جیٹ کا اور 4 بازیوں میں 17 چھتوں کے ساتھ بازی تھی. 17 چھتوں کو ون کیا. اسی طرح 2015 میں بھی 2013 14 اور 15 یہ 3 سال کلین سویپ کرتے رہے. یعنی کہ کسی کے ساتھ بازی ہماری کٹی نہیں ہاری نہیں. جتنی چھتوں کے ساتھ بازی تھی اتنی چھتوں کو ون کیا. اور اب تب سے لے کے 2010 سے لے کے 2000 اب تک 21 آ گیا ماشاءاللہ 20 تک پوزیشنوں میں ہی رہے ہیں. جو ہمارا ٹورنامنٹ ہے لاکھ والا یہاں ایک چوئی صاحب کی ٹرافی ہو رہی ہے 21ویں چیمپئن ٹرافی 21 سال ہو گئے ہیں اس کو. اسی طرح لاہور کی جو مین کپ ہوتے ہیں یہی ہوتے ہیں لاکھ والے ہوتے ہیں 2-3 اٹھتے ہیں اور چوئی صاحب والا ہوتا ہے. اور روٹین سے اس میں پوزیشن ہولڈر رہنا میں کہتا ہوں یہ ایک آپ کی اچھی کامیابی ہے. دیکھیں تیاری سبھی کرتے ہیں کبوتر ندیم بھائی کسی کے پاس برے نہیں ہیں. برے کبوتروں کا دور گزر چکا. اب ہے جدید دور جدید کبوتر پرور اور جدید سمجھ لیں کہ دوستوں کے پاس اسلحہ بارود پڑا ہوا کیونکہ وہ پرانے دور تھے. اب یہ نیا دور ہے سوشل میڈیا کا دور ہے آپ کو پتہ ہے. فوراً جو ہے بات کلک کی جاتی ہے ماشاءاللہ. دوست اب آتے ہیں رہنمائی کرتے ہیں گائیڈنس دیتے ہیں دوستوں بھائیوں کو جوڑوں کے متعلق بریڈنگ کے متعلق اس کے بعد اڑانے کے متعلق. کافی سارے دوست اچھی ایفرٹ کر رہے ہیں اور میرا بھی دوستوں کو مشورہ ہے کہ کوشش کیا کریں کہ کسی کی دل آزاری نہ ہو. دیکھیں یہ دنیا فانی ہے کب بلاوا آ جانا کوئی پتہ نہیں. بے شک. کسی کے ساتھ غلط بیانی کسی کی دل آزاری نہ کیا کریں. اگر ہو گئی ہے قصدن تو کوشش کریں اس کے ساتھ معذرت ضرور کریں. کم از کم اس کی جو دل آزاری ہوئی ہے اس کو آپ کوشش کریں دور کیا جا سکے. اچھا سر اس کے علاوہ آپ نے بتایا گولڈن کبوتر تھے. جی بیسیکلی جو اسکول والے کبوتر ہیں یہ کون سے ہیں؟ ندیم بھائی یہ وہی کبوتر ہے جن کو میاں صاحب نے اپنے نام سے منسوخ کیا. جن کو میاں صاحب نے اپنا نام دیا میاں نذیر والے. یہ وہ کبوتر ہے. اور میں نے ہسٹری میں آج تک ایسا کبوتر نہیں دیکھا جیسا وہ کبوتر تھا. میں نے کبھی ایسا کبوتر نہیں دیکھا جیسا وہ کبوتر تھا ماشاءاللہ. اب وہ اڑا ہوا تھا شاید وہ اس لیے اس کا باڈی سٹرکچر ایسا تھا. یہاں کیا تھا کافی دفعہ میری میاں صاحب سے بھی اس چیز پہ بات ہوتی رہتی تھی اور میں نے میاں صاحب کو ایک دفعہ کہا میاں نذیر صاحب کو میں کہا میاں صاحب تسی ਉਹਦੀ ਤਾਰੀਫ ਕਰਦੇ ਹੋ ਮੈਂ ਜਿੰਨਾ ਪੁੱਛਣਾ ਕਿ ਇਹ ਬਹੁਤ ਚੰਗਾ ਕਬੂਤਰ ਹੈ. ਕਹਿੰਦੇ ਬਾਬਰ ਪੁੱਤਰ ਕਮਿਆਰ ਨੂੰ ਨਾਲ ਲੱਭਿਆ ਉਹਨੇ ਖੋਤੇ ਦੇ ਗੱਲ ਬੰਨ ਦਿੱਤਾ. ਕਹਿੰਦੇ ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਤੇਰੇ ਘਰ ਗਿਆ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਤੇਰੇ ਘਰ कबूतरबाजी चल के चली गई. ये उनके अल्फाज थे लेकिन उनके अल्फाज याद आते हैं अब कि जब कबूतर निकलता है ना ऊपर से फिर उनकी बातें याद आती हैं. असल में नदीम भाई इतना शऊर तब नहीं था कि यार इन्होंने चले जाना है इनसे कुछ बातें और सीख लें कुछ और डिस्कसें कर लें. काफ़ी सारी बातें ऐसी हैं जो उनके जाने के बाद याद आती हैं. वो कैसे याद आती हैं जब उस प्रैक्टिकल से गुजरते हैं. जब उस प्रैक्टिकल से गुजरते हैं फिर उनकी याद आती है यार ये मियाँ साहब ये बात कह रहे थे ये आज समझ आई है वो ये बात क्यों कह रहे थे. लेकिन वो समझ कैसे आई प्रैक्टिकल से. अल्लाह पाक ने नदीम भाई उनको बहुत नॉलेज दिया हुआ था. किसी का नाम किसी वजह से होता है और नाम बनाने में उम्र गुजर जाती है बिगाड़ने में तो 1 सेकंड लगता है. 1 सेकंड. तो दोस्तों कोशिश किया करें कि असल नाम इंसान का वो होता है जो किसी की बैक पे उसका किया जाए. सामने हर बंदा हर किसी को अच्छा कहता है. जो आपकी असल कमाई है ना वो आपके जाने के बाद है या आपकी बैक पे है. असल कमाई वो है हमारी
اور کوشش کیا کریں نماز قرآن ماں باپ کی خدمت، دنیا میں اور آخرت میں کامیابی یہی ہے، اس سے آگے کچھ نہیں ہے، بالکل ایسے، یہ سب کچھ ادھر ہی رہ جانا، وہی کام آنا۔ بالکل ہے۔ اچھا استاد جی، اس کے علاوہ جو اسکول والے ہیں، جی بیسیکلی ان میں اسکول والے اور تصویر والے اور میاں نذیر صاحب والے، جی یہ 3 کبوتر 3 نام ہیں، جی ان 3 ناموں کو تھوڑا سا کچھ دوستوں کو کنفیوژن ہوتی ہے، وہ بھی ذرا کلیئر کر دیں آج۔ جو تصویر والے میاں نذیر صاحب والے اور اسکول والے، اسکول والا کیا میاں نذیر صاحب والا تھا وہ آپ نے کلیئر کر دیا، جی اب جو تصویر والے اور اسکول والے انہیں بھی ذرا تھوڑا سا، تصویر والے بھی وہی کبوتر ہیں، وہی کبوتر ہے۔ یہ نام چینج ہے، چھٹوں والے بھی وہی کبوتر ہیں۔ اصل میں چھٹوں والے کبوتر جو ہیں یہ تصویر والے اور الماری والے جب کراس کرتے ہیں نا، یہ تب ڈارک بھی نکلتے ہیں، اوپر چھاپ کر جاتے ہیں، ان کو ہم چھٹوں والے بول دیتے ہیں۔ بیس ایک ہی ہے، تصویر والے، سکول والے، میاں نذیر صاحب والے، اس کے بعد آگے 40 نمبر سونے کے رنگوں والے، ڈاکو، الماری والے، یہ ایک ہی خاندان ہے۔ فرق صرف یہ ہے کچھ ڈارک ہو جاتے ہیں، کچھ لائٹ رہ جاتے ہیں، جو ڈارک ہو جاتے ہیں ہم ان کو چھٹوں والے بول دیتے ہیں۔ اور چھٹوں والوں میں الماری والا پر ہے جو کانٹے ان کے آتے جی ہیں جی شاید، بالکل بالکل، میں اکثر جو ہے وہ کبوتر اپڈیٹ کرتا ہوں۔ دیکھیں مجھے شوق ہے ان کبوتروں کا، گولڈنوں کا، یہ جو میاں صاحب والے ہیں، میں ان میں جب الماری والے کراس کرتا ہوں کبوتر، الماری والے بیس پھیکے ہی ہیں، بیس وہ ڈارک کبوتر ہیں، لیکن جب وہ آپس میں لگتے ہیں وہ ڈارک ڈارک نکلتے ہیں۔ نکلتے ہیں۔ اب میں نے تو وہی کہنا نا کہ جو ہے، اس لیے یہ چیز ہے، میں ایسے کہوں کہ جی میں نے یہ ایفیشنسی کی، میں نے ایسے کر دیا، میں نے کچھ بھی نہیں کیا، میں کسی قابل ہی نہیں کچھ کرنے کے، میں صرف یہ کرتا ہوں دانا ڈالتا ہوں، نہیں ملک میں صاحب، ہوں ان کو دانا ڈالنے والا محبت سمجھ لیں، آپ یہ بڑا پن ہے جو آپ یہ بات کر رہے ہیں۔ میں ندیم بھائی ان کا محبت ہوں، دانا ڈالنے والا۔ کبوتر انہی کے ہی ہیں، یہ چیئرمین صاحب کی طرف سے میرے پاس کبوتر گئے ہیں، جن میں انسان کبوتر بھی ہے جو 98 میں اڑا تھا حاجی لیاقت صاحب کی چھت پہ، اس کا سکا بھائی مجھے چیئرمین صاحب کی طرف سے گیا، آج وہ پردادا بن چکا ہوا ہے میرے پاس، دادے کا بھی باپ، بالکل پردادا۔ پردادا۔ ندیم بھائی میرے پاس اگر 20 دوست آ جائیں نا ایک ہی ٹائم میں، ایٹ اے ٹائم، میں ایک دکھاؤں گا سکول والے کا بیٹا، بڑا تو مر گیا ہوا کبوتر، اس کا ایک بیٹا دکھاؤں گا، اور اسی کے آگے 20 نسلیں دکھاؤں گا اس کے ایک کبوتر کی، اسے ہی کبوتر، اس کی 20 نسلیں، 20 دوست بیٹھے ہوں گے اور وہی نسل دکھاؤں گا ایک، ماشاءاللہ۔ کہ یہ بیٹا، یہ آگے اس کا، یہ پوتا، یہ پڑ پوتا، یہ پڑ پوتے کا آگے، یہ دادا، یہ لگڑ دادا، لمبی ہسٹری۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ندیم بھائی انہوں نے پرفارم کیا، یہ اتنے سالوں سے ندیم بھائی پرفارم کرتے آ رہے ہیں۔ یہ کبوتر چوئی صاحب والے کبوتر میرے پاس، مجھے انہوں نے مطمئن کیا ہوا، مین چیز ہے مطمئن ہونا، انہوں نے مطمئن کیا ہوا اور میں ان کو لے کے چلا رہا ہوں۔ اچھا، اس کے علاوہ میاں نذیر صاحب والے کبوتروں میں ٹیڈی کبوتروں کی بھی کافی زیادہ کیٹیگریز ہیں، جیسے کونے والے ہو گئے، سلارے ہو گئے، انسان ٹیڈی ہو گئے، ٹھیک ہے، اس میں بعض اوقات کالے موتیوں والے بھی کچھ آتے ہیں، کچھ 5 ٹکوں والے بھی آتے ہیں، تو اس حوالے سے بھی کوئی تھوڑا سا ہمارے ساتھ شیئر کریں اپنا۔ ندیم بھائی یہ بیس ایک ہی ہے، یہ بیس ایک ہی ہے، سلارے، انہی سے آگے یہ نام پڑھتے گئے، انسان نام پڑھا، ان میں سیان بہت زیادہ تھی، وہ نام پڑ گیا اسی طرح کہ جی اے تے انساناں طرح سیانے نے، انساناں دی طرح سیانے نے گھر ہی نہیں چھڑ دے، وہ نام پڑ گیا انسان۔ وہ کالے موتی والے بھی اسی طرح ہی ہیں، 5 ٹک والے بھی اسی طرح ہی ہیں، ان میں تھوڑی تھوڑی سی چینجنگ ہے، بیس ایک ہی ہے، جیسے یہ ہو گئے یہ میاں نذیر صاحب والے 5-6 بریڈیں ہیں، بیس ایک ہی بیس ہے، ایک، نام 5-6 ہیں ان کے، اچھا، وہی حساب ان کا۔ بالکل ایسی ہے۔ اچھا، جو پہلے میری بات تھی وہ دوبارہ ایک سوال آیا کہ جو بیسک گولڈن کبوتر جیسے تصویر والے، اسکول والے، میاں نذیر صاحب والے، ان سب کی بیس ڈاکو کبوتر ہے؟ نہیں، میاں نذیر صاحب والے ان سب کی بیس میاں سب نذیر؟ بیس وہی ہے، ڈاکو بھی انہی میں صحیح ہے، ٹھیک ہے، بیس وہی ہے، میاں نذیر صاحب والے جن کو انہوں نے اپنا نام دیا تھا۔ ٹھیک ہے۔ آپ کبھی جائیں ان کی چھت پہ، گئے ہوں گے اکثر، اور لوگوں نے تصویر دیکھی ہوئی ہے ان کے جو پرانے لگی ہوتی تھی پرانے کمرے میں، بیس وہ ہے، ٹھیک ہے، وہ پھیکی جون سری سی کبوتری تھی، اس کا نام ہے تصویر والی، تصویر والی، اور یہ وہی کبوتر، وہ تصویر والا نام اسی سے پڑا تھا کہ یہ تصویر والی، وہ ادھر سے نام چل پڑا۔
अच्छा सर, इतने साल हो गए आपको इन कबूतरों में, तो क्या ऐसे करंट है इन कबूतरों में कि ये दूसरे कबूतरों से, दूसरी ब्लड लाइन से मियाँ साहब वाले जो सारे कबूतर हैं वो बेहद मुख्तलिफ है, खूबसूरती में, उड़ान में, सियान में, शान में, हर लिहाज से दूसरे कबूतरों से बहुत ज्यादा मुख्तलिफ है। इसकी क्या वजह आपकी नजर में होगी इतने सालों के तजर्बे के बाद सर? नदीम भाई, ये इन कबूतरों की एक अलग से बनावट है। असल में दोस्त अहबाब हमारे देखते हैं क्रॉस, लोग कहते हैं जी ये क्रॉस है, हमारे कबूतरों में कोई क्रॉस नहीं है। इन सब में टैडी भी है, इन सब में टैडी भी है, डब वाला भी है, गोल्डन भी है। अब हम कहे कि यार इनमें क्रॉस है और हमने ये ब्रीडिंग में नहीं डालना, नहीं। अगर आप क्रॉस में अच्छा कबूतर रेड आइज, अच्छा कबूतर टैडी लगा रहे हैं, उसमें से बुरा कबूतर कैसे निकल सकता है? नहीं निकल सकता। लेकिन वो आपका आगे माइंड सेट है कि आपने किसको क्रॉस में लगाना है, किसको उड़ाना है और किसको काटना है। हम क्रॉस जोड़ा लगाते हैं ना, मैं अपनी बात करूंगा, मैं क्रॉस जोड़ा लगाता हूँ ना, मियाँ साहब वाला टैडी, मियाँ साहब वाला गोल्डन, मैंने लगा दिया। उसमें से कुछ बच्चे ऐसे निकलेंगे वो आपको मुंह से बोलेंगे कि मैं उड़ाने वाला नहीं हूँ, मैं काटने वाला हूँ। वो आपका माइंड होना चाहिए, आप में वो आंख होनी चाहिए कि यार ये बच्चा क्या कह रहा है, आप उसको काट के दोबारा चला सकते। बिल्कुल ऐसे। अच्छा उस्ताद जी, इसके अलावा ये कबूतर चले तो बेस तो तकरीबन सभी कबूतरों की, जो हमारे लाहौर कसूर के कबूतर है उनकी बेस तो एक ही कबूतर है, चंद एक दो ब्रीड्स हैं, डब वाले हो गए, कमगर हो गए, और मिस्त्रियों वाले जो कबूतर थे, फिरोजपुरी टाइप जो कबूतर थे, ये बेस है। तो इन कबूतरों में उन कबूतरों से ये कबूतर उन कबूतरों से बहुत ज्यादा एक्स्ट्रा फॉरवर्ड है, ठीक है। ऐसी क्या खूबियां, क्या इनका पर अच्छा है, हड्डी अच्छी है, आंख अच्छी है, आपकी नजर में कौन सी ऐसी चीज पुराने कबूतरों से इनमें बेहतर है जो इन्हें जो है ना वो बहुत ज्यादा बरतर बनाती है? नदीम भाई, इसमें टैडियों का बड़ा किरदार है। बॉडी बनाने में, स्ट्रक्चर बनाने में टैडियों का बहुत बड़ा किरदार है। जब टैडी आएगा ना, आप जोड़ा लगा के देखें, हर किसी की एक अपनी थ्योरी है, एक अपनी पहचान है, एक अपनी सेंस है। जब आप इनमें टैडी ऐड करेंगे ना, इनके स्ट्रक्चर भी ठीक हो जाएंगे। लेकिन टैडी होना चाहिए, हो टैडी, हाँ जी, लेकिन ये शर्त है, टैडी होना चाहिए। जब आप इनमें ऐड करेंगे उसमें बहुत ज़्यादा बेहतरी आएगी, क्योंकि मियाँ साहब ने टैडी डाल के ही इनको सेटल किया। और उसकी सबसे बड़ी मिसाल ये है कि मियाँ साहब वाला पर जो है ना वो डब वालों में देखे, टैडियों में देखे, गोल्डनों में देखे, पर एक तरह का बनावट आपको मिलेगा, स्ट्रक्चर आपको एक ही मिलेगा। कलर में फर्क आएगा, आंखों में फर्क आएगा, बाकी स्ट्रक्चर एक ही है सारा। बिल्कुल कलर में फर्क आएगा, डब वालों का कलर डार्क है, तस्वीर वालों का कलर गोल्डन है, गोल्डन है, जो टैडी हैं उनका कलर वही कलसिरा है। इन ब्रीड्स का अगर ओवरऑल खुलासा किया जाए ना, जो मेरा अपना जाती मुशाहिदा कि इनकी आंख जी और इनका रंग हाँ जी, सिर्फ मुख्तलिफ होते हैं, बाकी हर चीज सेम है जी, इसी तरह ही, बिल्कुल इसी तरह ही, बिल्कुल 100% ये आपकी बात ठीक है। तो जिससे ये बात आपने जो बात की, ये साबित होती है कि इन सब कबूतरों में टैडी पर है। जी बिल्कुल इसी तरह ही जी। ये जो मियाँ साहब वाले कबूतर है ना, जिनको मियाँ साहब ने अपना नाम दिया हुआ है, ये मास्टर की चाबी है, मास्टर की है ये मास्टर की है। मेरे नज़रिए के मुताबिक, मेरे माइंड के मुताबिक ये मास्टर की है। जो उड़ता ना हो उसमें भी डालेंगे, परफॉर्म करेगा। जिसका बैलेंस आउट है उसमें भी डालेंगे, ये बैलेंस ठीक करेगा। ये मास्टर की है, आप इसको जिस तरह से यूज करेंगे ना, ये आपको मायूस नहीं करेगा। बाकी अपनी अपनी सोच है, अपनी अपनी हर बंदे की समझ है, हर बंदे के पास अच्छे कबूतर हैं नदीम भाई। बाकी इतने सालों से परफॉर्म कर रहे हैं लाहौर में, और लाहौर में आपको पता है परफॉर्म करना आसान काम नहीं है। हर शहर का एक अपना मौसम, अपना वेदर, अपनी पहचान हर बंदे की। हर बंदा अपने एरिया का चैंपियन, अपने एरिया का अच्छा कबूतर परवर है। लाहौर में इतने सालों से शौक कर रहे हैं, इतने सालों से पोजीशन होल्डर रहना, मुसलसल रिस्पॉन्स देते और रहना, मलिक साहब, ये अल्लाह पाक की करम नवाजी है। दोस्तों भाइयों की दुआएं, असातिज़ा इकराम की गाइडेंस, मुझ में कुछ भी नहीं। मलिक साहब, इसमें एक और बड़ी बात ये भी है ना, बहुत बड़े नाम
جی اگر اٹھا کے دیکھ لے لاہور کے اندر جتنے بڑے نام پیدا ہوئے ہیں کسی شہر میں پاکستان کے اتنے بڑے نام پیدا نہیں ہوئے اور ان میں پرفارم کرنا یہ ملک صاحب ایک بہت بڑی بات اسی ہے. طرح ہی ندیم بھائی اسی طرح ہی. اچھا ملک صاحب ہمیں تھوڑا سا یہ بھی رہنمائی کریں کہ اگر آپ اپنی پسند کا ایک کراس جوڑا لگائیں, یہ ہمارے کبوتروں میں سب میں ٹیڈی ہمارے سارے پیور بھی ہیں اور کراس بھی ہیں, ٹھیک ہے, اگر اپنی پسند کا جوڑا لگائیں تو کون سی دو بلڈ لائن کو ایک دوسرے کے قریب کریں گے؟ جی ندیم بھائی دیکھیں, میرے جو فیوریٹ کبوتر ہے وہ میاں نذیر صاحب والے گولڈن کبوتر جن کو میں اسکول والے بولتا ہوں. ان کے ساتھ آپ ٹیڈی کراس کریں, ان کے ساتھ آپ ڈب والے کراس کریں, وہ آپ کو مایوس نہیں کریں گے. یعنی کہ سب میں جو ہے نا تصویر والے یا اسکول والے جن کو آپ کہتے ہیں وہ سب میں کراس کریں تو وہ آؤٹ اسٹینڈنگ آپ ریزلٹ کو ہے. مایوس نہیں کریں گے, کیونکہ ہم نے ڈب والے اور وہ بھی لگا کے اڑائے ہیں, وہ بھی پرفارم کر رہے ہیں اور بازیوں میں پرفارم کر رہے ہیں. دیکھیں پھرتوں میں سارے ہی اٹھتے ہیں, لیکن جو بازی تک پہنچتا ہے وہ قسمت کے لیے پہنچتا ہے, وہ قسمت تک بازی تک آتا ہے. آپ کو پتہ ہے بے شمار موسم آتے ہیں, آندھی طوفان بڑے مرحلوں سے گزر کے کبوتر بازی تک آتا ہے, اور جو بازی تک آتا ہے وہ لکی کبوتر ہوتا ہے. بالکل اور یہ پرفارم کرتے آ رہے ہیں پیور کبوتر بھی. کتنا ٹیڈی پیچھے رہ چکا ہے, میں نے کبھی ان کبوتروں میں ٹیڈی لگا کے واپس نہیں ڈالا. وہ ٹیڈی کتنا پیچھے رہ گیا مجھے نہیں پتا. میں نے بتایا میرے پاس 20 نسلیں ہیں ان کبوتروں کی, میں نے کبھی آج تک ٹیڈی لگا کے واپس پیچھے نہیں لگایا. لوگ کہتے ہیں جی سفید زمین ہے ٹیڈی ہے, میں مانتا ہوں بالکل ٹیڈی ہے. وہ کتنا پیچھے رہ گیا مجھے نہیں پتا, وہ کتنا پیچھے رہ گیا. ایک کبوتر کے میں 20 نسلیں دکھا سکتا ہوں, ان میں وہی بیس چلی آ رہی ہے. یہ انہی کا کمال ہے, یہ کریڈٹ انہی کا کبوتر. لیکن اس میں ایک بات کنفرم ہے نا, جیسے آج کل مارکیٹ کے اندر کبوتر ٹیڈی موجود ہیں, وہ ٹیڈی کبوتر پہلے والے نہیں ہیں. جی بالکل. اور اس میں آپ اندازہ کریں کہ آپ بتا رہے ہیں کہ میں آپ نے کبھی بھی ٹیڈی نہیں لگایا, لیکن تصویر والوں کی جو بیس ہے وہ کبھی ٹوٹی بھی نہیں ہوگی. جی نہیں ٹوٹی, نہیں ٹوٹی. جو ان کی سفید, اور تھوڑا سا دوستوں کو یہ بھی بتا دیں وہ آف وائٹ زمین ہوتی ہے. جی جی وہی سفیدی نہیں, آف وائٹ. سفیدی کہنے کا مقصد ہے کہ جو بیس ہے نا وہ وائٹ ہوگی, کبھی ٹوٹی بھی نہیں ہوگی. وائٹ ضرور ہوگی, اس میں تپش نہیں ہوگی, آنکھ نہیں تپے گی. جو آنکھ تپے گی وہ اتنا اچھا ٹمپریچر میں پرفارم نہیں کرے گی. اچھا, کیا یہ بھی سمجھتے ہیں کہ ان کی جو بیس ہے آنکھ کی, یہ ان کبوتروں کے پرفارم کرنے میں بہت بڑا کردار ادا کرتی ہے؟ حقیقت ہے یہ 100% ٹھیک ہے. اچھا, ہمیں تو تھوڑا سا پر کے متعلق بھی بتائیں کہ پر کس طرح کا پسند کرتے ہیں؟ جی ندیم بھائی, پر ذکر بھی کیا تھا چیئرمین صاحب نے, وہ کہ جس میں ہوا نہ کراس ہو وہ اچھا پر ہے. اچھا پر ہے. دیکھیں ہر بندہ اچھے کبوتروں کی تلاش میں, اچھے کبوتروں کی جس کے پوائنٹس زیادہ پلس کے ہیں. آپ کوئی کبوتر دیکھتے ہیں, آنکھ دیکھتے ہیں, چونچ دیکھتے ہیں, پر دیکھتے ہیں, دم دیکھتے ہیں, پنجے دیکھتے ہیں, ہڈی جوڑ, جس کے یہ جتنے پوائنٹ اچھے ہوں گے وہ اتنا اچھا کبوتر ہوگا. پر دیکھیں جی تیلی 2-3 طرح کی ہے, گول تیلی ہے, چپٹی تیلی ہے, ایک پریس ہوئی تیلی ہے, کوئی تیلیاں سٹیٹ ہیں, کوئی کرو والی ہیں. یہی ندیم بھائی جو پرفارم آپ کو کر رہی ہے نا, جہاں پہ ٹمپریچر ہے وہاں پہ تھوڑی سی کبوتر میں نمی فلیکسیبلٹی ہونی چاہیے, ریشم پن ہونا چاہیے. ٹمپریچر والے موسم میں کبوتر کے باڈی میں ریشم پن ہونا چاہیے, اس کی باڈی پہ بال ہونے چاہیے, پر ہونے چاہیے, وافر مقدار, اس کی باڈی پہ بال ہونے چاہیے. ٹمپریچر والے علاقوں میں بالکل آپ بجا فرما رہے ہیں. جہاں پہ خشکی ہے وہ کوئی بھی ہو, وہ سیالکوٹ ہے, وہ لاہور ہے, وہ ملتان ہے, وہ دبئی ہے, وہ دنیا کا کوئی کونا بھی ہے, جہاں ٹمپریچر ہوگا نا وہاں پہ باڈی پہ بال, کبوتر ریشم, تیلی سافٹ, جوڑ بند, وہ پرفارم کرے گا. ہڈی ہاکی, جس کو ایپل ہڈی بھی بولتے ہیں, ہاکی نما ہاکی دیکھی نا آپ نے, اس سے اچھی ہڈی نہیں ہو سکتی. یہ جوکر ہڈی. دوستو اس پوائنٹ کو چھوڑیے گا نہیں, یہ جوکر ہڈی ہے, اس کو آپ جہاں مرضی ڈالیں گے یہ نکلے گی, یہ پرفارم کرے گی, مایوس نہیں کرے گی. جو ایپل کی شیپ آپ نے دیکھی ہے نا, ایپل کی شیپ اور ہڈی کی, اس کی ہاکی کی شیپ, یہ بیسٹ ہے. ایسی ہے. باقی ہر کسی کا اپنا شوق ہے, اپنی ہر کسی کی تھوڑی ہے. ایک کے ساتھ
सेम कुंदे के साथ सेम कुंदा ना लगाएं। ये वो चीजें नदीम भाई जो हर बंदे को पता पता है, है। ये आम चीजें हैं। लेकिन सर प्रैक्टिकल में फर्क डाल जाते हैं ना। देखें नदीम भाई, प्रैक्टिकल में फ़र्क ये आएगा, जो चीज़ हमने फॉलो की ना वो यही फॉलो की कि यार मेरा ये कबूतर 2 बजे बैठ रहा है, इसमें क्या अच्छाई है, और ये 10 बजे बैठ रहा है, इसमें क्या बुराई है, इसमें फ़र्क क्या है दोनों में। जब आप इसको आपस में कंपैरिजन करेंगे, आपको प्लस और नेगेटिव पॉइंटों का पता चलना शुरू हो जाएगा, यार इसमें और इसमें फ़र्क क्या है। जब आप इसको थोड़ा सा फॉलो करेंगे, आपका खुद ब खुद माइंड चलना शुरू हो जाएगा। प्रैक्टिकल की कबूतर परवरी बहुत डिफरेंट है। अच्छा सर ना, मियाँ साहब ना अक्सर जब कबूतर जाते थे ना, तकरीबन मेरे पास भी 25-30 साल हो गए ये कबूतर, मतलब मियाँ साहब से ही गए हुए हैं। जब कबूतर जाते तो मियाँ साहब अक्सर कहते थे जेड़ा कबूतर ना उड़े ना उन्हें जोड़िया च पा लिया जे। ये बिल्कुल इसी तरह, बिल्कुल इसी तरह। और ये थ्योरी बड़ी शानदार। और मलिक साहब एक चीज इन कबूतरों में और मैंने देखी है, गलत कबूतर जोड़ा आपसे किसी भी तरह खुद भी लग गया ना, हाँ। गलत कबूतर नहीं अंदर से निकलता। जी इसी तरह ही है। उसकी वजह यही है नदीम भाई की बेस अच्छी है। वो कहते हैं ना कि हमारी जो ज़मीन है ना, हमें अल्लाह पाक ने मियाँ साहब के थ्रू ज़मीन अच्छी दी है, ज़मीन अच्छी जरखेज अता की है। उसमें अगर कोई हमारे से कुताही भी हो जाती है ना, तो वो इतना बुरा नहीं निकलता कि जो बंदे को मायूस करे। अच्छा सर, इसके अलावा आपने एक और शुरू में किया, चले अब मियाँ साहब वाले कबूतरों का तज़किरा हो रहा था, सखी साहब वाले कबूतरों का आपने जिक्र किया, कौन से कबूतर है सखी साहब वाले? जी तकरीबन सारे ही हैं, तकरीबन सारे जो हैं, उनके और पॉइंट उस वाइज दिहाई से हैं कि जब इतना डिस्प्ले कबूतर नहीं था, इतना सेल परचेज वाला काम आम नहीं था जितना अब है। तो ये वो कबूतर हैं पुराने। देखें कबूतरों की शक्लें नदीम भाई बता देती हैं। ये दौर है समझदारी का, बेशक। सोशल मीडिया का, बेशक। इंटेलिजेंट लोग हमारे शौक में आ चुके हैं, मुंसलिक हो चुके हैं। पुराने इश्तिहार देख लें, पुराने मैगजीन देख लें, उनकी जब आप तस्वीर देखेंगे या जिसके पास पुराने कबूतर हैं, उनमें आपको फ़र्क नज़र नहीं आएगा। नहीं आएगा, बेशक। पुराने कबूतर जिस भाई के पास भी हैं ना, वो किसी के भी हों, वो सियालकोट वाले हों, वो चोई साहब वाले हों, वो मियाँ साहब वाले हों, वो परफॉर्म कर रहे हैं कबूतर। वो कबूतर नदीम भाई परफॉर्म कर रहे हैं कबूतर। ऐसी है। कबूतर आउटस्टैंडिंग है सबके पास, बाकी अपनी अपनी बनावट है। किसी ने वही कबूतर ला के अच्छे मेंटेन कर लिए हैं, उनके पास अच्छा रिजल्ट दे रहे हैं। किसी ने वही कबूतर ला के, अगर वो मेरे जैसा है, उसको नहीं पता, उसने ख़राब ही करने। ये चीज़ है। माशाल्लाह। कबूतर जहाँ से भी दोस्त लेके आते हैं, अच्छे लेके आते हैं, चाहे चोई साहब से लाएं, मियाँ साहब से लाएं, या सियालकोट से लाएं, या फैसलाबाद से लाएं, हम अच्छे करके लेके आते हैं। बिल्कुल बिल्कुल ऐसी है। मज़ा तो तब है कि हम उनसे आगे भी कम अज़ कम उस जितने अच्छे तो निकलवाएं ना। माशाल्लाह। अच्छा सर, मैसेजेस दोस्त बहुत ज़्यादा कर रहे हैं कि हमें अपने कोई चैंपियन कबूतर का शौक भी करवाएं। या सर अगर पोस्टर वाला हो तो साथ में वो भी बाद में करवा दीजिएगा। अपना पोस्टर पुत्र पड़े 58 नंबर। तो ये कबूतर बहुत प्यारे ने पोस्टर है, इनकी की वजह? ये जी ये चेयरमैन साहब के इश्क वाले कबूतर है। मैंने काफ़ी सारे दोस्तों की फरमाइश पे ना उसकी तस्वीर पिक्चर एक लगाई थी। मैंने अपडेट की थी, हाथ में पकड़ के। पिक्चर पुरानी थी लेकिन मैंने अपडेट की थी। और ये उनकी मेहरबानी है, उनकी अनायत है, उनकी शफकत है कि मुझे वो कबूतर मिला। आज उस कबूतर की मैं आपको बताऊं तो आप हैरान हो जाएंगे। जी जी, थोड़ी सी पता बात नहीं वो पूरी शायद करें। लगड़ दादा बन चुका हुआ है मेरे पास। माशाल्लाह उसकी जी, कितनी नस्लें हैं मेरे पास, कितना वो ब्लड आगे जा चुका है। कितना ब्लड आगे जा चुका है। माशाल्लाह। ये उसका बेटा है जी डायरेक्ट। माशाल्लाह। पोस्टर वाले का? हाँ जी, ये उसका डायरेक्ट बेटा है। ये चेयरमैन साहब के इश्क वाले कबूतर है, माशाल्लाह। उनके प्यार वाले। क्या बात। ब्लू रिंग अलग है, ब्लैक डॉट के साथ, ब्लैक तिल के साथ, वाइट ज़मीन अलग है, रेड डोरा अलग है, आउटर रिंग अलग है। मैं यही बात करने लगा था, ये कबूतर पीछे कारीगर बता रहा है कि इसके पीछे कारीगर बैठे हुए हैं। इसके तिल का झुकाव देखें किस तरह। हाँ जी, माशाल्लाह।
कभी भी कबूतर को यूं देखें, हर बंदे को अच्छी समझ है, अच्छा नॉलेज है, थ्योरी अपनी अपनी, शौक अपना अपना। मैंने भी यही धक्के खा के दोस्तों भाइयों से, असातिज़ा कराम से सीखा है। माँ के पेट से मैं नहीं सीख के आया। बिल्कुल ऐसे। यूं कबूतर के यहाँ पे आपने हाथ रखना है, यहाँ पे, और अपना सांस रोकना है 10 सेकंड के लिए। आपको घड़ी चलती नजर आएगी। एक मिनट रुकिएगा दोस्तों, ये बात मैंने भी कभी डिस्कस आप लोगों से नहीं की। ये आपको कबूतर का टेम्परेचर दे रहे हैं मलिक साहब, उसके अंदर कितनी क्वालिटी और यूं अर्थ आपने है। हाथ रखना है और अपना सांस रोकना है। 10, 15, 20 सेकंड के लिए रोकना है। और नीचे से कबूतर वाइब्रेट मारेगा। हाँ जी, मारेगा वाइब्रेशन, वो आपको काफी कुछ बताएगा। बताएगा बेशक। वो आपको काफी कुछ बताएगा कि मुझ में क्या है क्या नहीं है। माशा और ये वो कबूतर हैं जो अरसा दराज से परफॉर्म करते चले आ रहे हैं, माशा। अरसा दराज से। ये देखो, ये इसका कुंडा, ये इसका पाला, ये कुंडे की शेप है। माशाल्लाह, क्लासिकल पर। अभी ये ना झाड़ कर रहे हैं। हाँ जी। हमारा पहले ये ना ओपन था, ये बंद नहीं था। हमारे काफी कबूतर यहाँ पहले निकलते तो बाहर कटे हुए, तो काफी कबूतर जो है ना वो मिस हुए हैं, इसलिए अब हमने ये करवा दिया बंद। ये उसका बेटा है, और अभी इसकी एज, ये समझ ले कि ये दूसरे साल का पट्ठा है। माशाल्लाह, माशाल्लाह, हाँ जी, यंग पट्ठियाँ पट्ठे हैं ये सारे जो यहाँ पे लगाए हुए। माशाल्लाह। अच्छा, ये भी इसी ब्लड लाइन से? ये इसका भाई है सका, ये इसी का सगा भाई? इसी का सका भाई है, एक ही माँ बाप की औलाद। माशाल्लाह। ये देखो, सेम वही चीज, वही कैटेगरी। दूसरा नदीम भाई, हर जोड़े का हर बच्चा काटने वाला नहीं होता। नहीं होता। हर जोड़े का हर बच्चा काटने वाला नहीं होता। ये मालिक को होना चाहिए कि यार कौन सा उड़ाने वाला और कौन सा काटने वाला। बेशक। ये देखें, माशाल्लाह, बगल का चढ़ा देखें, क्या ये कितनी खोली हुई है। ये गुच्छा नहीं इसका खत्म हो रहा। ये देखें, ये इतनी खोली है, ये फिर भी गुच्छा वैसे का वैसे का वैसा। माशाल्लाह। तो यही पॉइंट्स हैं नदीम भाई, यही बातें हैं, यही सब कुछ है। माशाल्लाह। ये इसकी परी है, ये देखिए इसकी परी कहाँ तक है। माशाल्लाह। ये देखिए, ये इसकी दोनों, हाँ जी बिल्कुल। ये परी देखें कहाँ तक है। ऐसी ये उंगलियां देखें, खुले पंजे और लंबी उंगली, बेशक। खुले पंजे और लंबी उंगली। मियाँ साहब कहते थे कि ये पोरों पे घंटे लिखे होते हैं। आज बड़ी बातें कर रहे हैं आप। कि इन पोरों पे घंटे लिखे होते हैं। तो और ये 13 से ज्यादा है। मियाँ साहब कहते थे कि यार ए बाबर पुत्र है, उंगलियां थे ना, ए पोटियां ते घंटे लिखे होते हैं। जानवर। उनकी थ्योरियां, क्या बात है नदीम भाई, अल्लाह ने, क्या बात है। वही बात है कि कबूतरों में अल्लाह ने क्या नॉलेज दिया। बेशक। हमारे हमारे साथ बातें कर रहे हैं और कबूतर देख रहे हैं। जो कबूतर उनके हाथ में आया ना, उनकी चॉइस का, उनका फेस हमारी तरफ ही है। कहते क्या बात, क्या बात। उनके हाथ में क्या फिक्स था, अल्लाह ने क्या रखा था उनके हाथ में, क्या ही बात, क्या ही बात है। स्कूल वाला, मलक साहब वाला स्कूल वाला। ये तीसरा भाई है इसका। आपके पास इनसे बड़ा है ना? मेरे पास, इनका बाप है। अच्छा, बाप आपके पास है? माशाल्लाह, माशाल्लाह। मेरे पास बाप है जो पोस्टर वाला है। बड़ा कबूतर। ये उसी की औलाद है सारी। बहुत आला कबूतर है नदीम भाई उनके पास, क्या बात। जब मर्जी आप जाएं, जब आपने अपनी रूह को सुकून में लाना हो तो मियाँ साहब के घर जाएं, शौक करें, आपको ठंड पड़ेगी। बेशक। ये उसका डायरेक्ट बेटा है, बड़े कबूतर बड़े का। का।
माशाल्लाह। ये बड़े कबूतर का और डायरेक्ट साथ बेटा में है। साथ इसके आगे 2 बेटे बाजियों में उठते थे। माशाल्लाह टाइम ओवर भी बैठता रहा है और पर्चे पे 7:45 बजे भी बैठा है, माशाल्लाह पर्चे पे माशाल्लाह। मोर लगवा के। अच्छा सर, थोड़ा सा ये बताइएगा, क्या उस बड़े कबूतर का कलर जो था जिस्म का यही था परों का? जी यही था, लेकिन पर उसके सलारे थे। अच्छा, वो थोड़ा सा गहरा था। हाँ जी, वो गहरा था, लेकिन वो कलर में गहरा नहीं था, कलर में इतना ही था। ठीक है। पर उसके पर जो है ना जो वो काले डार्क थे, थे, डार्क। वो सुनहरी पल्ले थे। ठीक हो गया। ये उसका बेटा है जी डायरेक्ट। माशाल्लाह। क्या बात। ये इसका पर है। ये कुंदा खोलें तो ये पता चले कि ये स्प्रिंग है। ये स्प्रिंग होना हाँ चाहिए, जी, होना चाहिए। ये स्प्रिंग होना चाहिए, सर इसका जरा पर का शौक करवाएं जरा। ये स्प्रिंग होना चाहिए। हाँ जी माशाल्लाह। ये देखिए दोस्त, ये देखें, ये वाला है। ये खींच के निकालना है बाहर। हाँ जी बिल्कुल ऐसी है। ये खोलते हुए इंसान को पता चलता है कि मैं इसको कैसे खोल रहा हूँ। ये स्प्रिंग है। माशाल्लाह। ये देखें, पर एक दूसरे के साथ ऐसे अटैच हैं कि जैसे इनको हमने कुछ समझ लगाई है। लगाई बिल्कुल, सीक्वेंस बड़ा खूबसूरत स्लाइड नहीं कबूतर की टूटनी चाहिए। ये स्लाइड चेक करें कबूतर, ऐसी। ये शुरू हो रही है और ये देखें, मेरा फेवरेट कुंदा ये है। माशाल्लाह। स्लाइड नहीं टूट रहा। नहीं टूटती, नहीं टूटती बेशक। ये धुम है। ये दोस्तों कैंची वाली दुम। ये दोस्तों ये चीज जो है ना, ये कंट्रोल हो जाती है। ये बारी भी हो कंट्रोल हो जाती है। कोशिश करें ये गिरा ना बारी हो। ना हो, बिल्कुल ऐसा। ये गिरा नहीं बारी होनी चाहिए। ये गिरा बारी खराब करती है। ये दुम बारी हो, ये खराब नहीं करेगी। ये दूसरे क्रॉस में ठीक हो जाए। ठीक हो जाए। जो ये नुक्स है ना, ये नहीं निकलता। ये कभी नहीं ठीक होगा। ये आपको खराबी पैदा करता है। ठीक हो। इस पे तवज्जो दिया करें। दुम कंट्रोल हो जाती है। ये गिरा जो है ना, हम पतंगबाजी भी करते रहे हैं तो हमें पता है, जिस पतंग की गिरा सही होगी ना, उसका जो है ना वो तनाव वो बड़ा फिट बिल्कुल फिट रहेगा। जिसकी गिरा अच्छी नहीं होगी तो उसका बैलेंस नहीं ठीक होगा। नहीं होगा। सर इस पंजे जरा दिखा। ये पंजे क्या बात है। खुले पंजे, उंगलियों के पोर वही खुले पंजे, और लंबी और बारीक नलियां, बिल्कुल ऐसा। और बारीक नलियां। और दुम वही। ये परी देख लें कहाँ तक है। हाँ जी, लंगोट ये बहुत परी बढ़िया, देख लें। बहुत बढ़िया माशाल्लाह। दुम वही है। माशाल्लाह बेमिसाल का। या सर मुस्ताही था। ये उसकी नवासी है। बड़े। हाँ जी, माशाल्लाह। इसकी बहन की बेटी है। ये उस पे ज्यादा लग रही है। हाँ जी, ये उसके ज्यादा उसकी बहन की सकी बेटी है। सगी बेटी है। ये अपने नाना पे ज्यादा लग रही है वैसे। क्या बात है माशाल्लाह। आउट क्लास। इसकी माँ स्कूल वाली है, उसकी बहन, बाप इसका अलमारी वाला है। अलमारी। इसका बाप भी इधर ही है बड़ा। माशाल्लाह इसका बाप भी इधर ही है। दिखाते हैं आपको अलमारी वाला। माशाल्लाह इसका भी कोई ऐसा सीजन नहीं है जब इसका बच्चा बाजी में ना हो। माशाल्लाह। चाहे जेठ हो, चाहे अस्सू हो, चाहे बैसाख हो, आना जरूर है। आना जरूर है। तो ये सारे कमालात ये मियाँ साहब के ही हैं। बेशक। क्योंकि हमें वो बेस इतनी अच्छी, ज़मीन इतनी अच्छी दे गए हैं कि हम अगर ना अहली में, मैं अपनी बात कर रहा हूँ कि मैं ना अहली में कोई उल्टा भी करता हूँ ना, वो अल्लाह की तरफ से और उनकी परिंदों की बदौलत कोई वो ना अच्छा कुछ निकला। से अच्छा निकल आता है माशाल्लाह। मैं कहूँ कि मैंने ऐसे कर दिया, मैंने कुछ भी नहीं किया, मैं कुछ करने के काबिल ही नहीं नदीम भाई, मैंने क्या करना है, मैं तो सिर्फ इनको दाना डाल रहा हूँ। ये देख लें, वही कुंदा, वही स्ट्रक्चर, वही सब कुछ। सीक्वेंस ये खोलना है तो आपको पता चलना है कि आप कोई चीज खोल रहे हैं। ये स्प्रिंग है। बेशक। ये देखो, ये पता चलता है। ये धुन माशाल्लाह दुम बिल्कुल।
और इसकी दुम का प्लस पॉइंट भी दोस्तों देख लें, कैंची तो आई आ रही है, उसके बाद दुम कितनी को है, ये दुम बच रही है। ये देखो वही चीज, हाँ जी ये परी देख ले, यहाँ तक परी है और ये धुम है, हाँ जी बिल्कुल 1.5 इंच ये परी है और ये धुम है, ये पंजे हैं बरीक और खुले और वही लंबे। बेशक। ये बड़े कबूतर का पड़ पोता है, वो जो स्कूल वाले बड़े कबूतर का, बड़े कबूतर का पड़, यानी कि ये जो आपने देखा है ना इसका, हाँ जी जो बड़े का बेटा है, ये- समझ ले वो दादा है, माशाल्लाह, वो इसका दादा है, वो पड़ दादा है, वो पड़ जाता है वो पड़ दादा है। माशाल्लाह। इसका बाप जो है वो सीएम है, अच्छा, इसका बाप सीएम है, इसका बाप सीएम है, ठीक। माँ स्कूल वाली है, बाप इसका सीएम है। भाई इसका 2019 में जेठ की बाजियों में उठता रहा। माशाल्लाह। इसके बेटे आगे पुटाई में हैं, ये देख लें। हर चीज वाज़ेह हाँ है, जी। मिली हुई गुली हुई चीज नहीं है। नहीं है, बिल्कुल वाला। इसका सर देखें, इसकी नोक देखें, इसकी बनावट देखें, जैसे हुमर कबूतर होते हैं, बिल्कुल ऐसी है, जैसे हुमर कबूतर सारी होते हैं। इसका तोते की तरह। हाँ जी, जैसे हुमर कबूतर होते हैं। माशाल्लाह। ये पा है इसका। और बड़ा शानदार, बड़ा ही शानदार। ये वही स्लाइड आ गई, स्लाइड नहीं हाँ जी, टूटी। स्लाइड नहीं टूट रही। ये पहले 3 पार हैं। हाँ जी, नहीं टूट रही स्लाइड। अब ये देखिएगा दोस्तों, 8वां पर कहाँ तक जा रहा है, बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है ये। ये फिर वही चीज आ हाँ गई। जी, पंजाब बिल्कुल वही है, और दुम लंगोट बहुत ये बड़े। दुम, ये वही, ये देखो, माशाल्लाह, ये वही सब कुछ। जी बिल्कुल वही सब। खुश्क पंजे, बारीक और लंबे और खुले। हाँ जी बिल्कुल ऐसे। माशाल्लाह। यासर शॉर्ट से सर एक टैडी बस अपनी मर्जी का मंगवा दे। एक टैडी फड़ी थे तो लाल तूफान फड़ी, लाल तूफान बड़ा पाला है। वाह ये किताब दिखा रहे हैं। वाह, मेरी हमें निकल गई। ये वाकई किताब दिखा रहे हैं, ये आपको मैं किताब दिखा रहा हूं। अब बाकी किताब ये दिखा रहे किताब है, हैं। क्या बात है, इससे अच्छा कुंदा नहीं हो सकता, नहीं हो सकता। आई एग्रीड, नहीं हो सकता। इससे अच्छा कुंदा नहीं हो सकता। अब ये देखें दोस्तों, ये 7वां 8 जो है ना वो 8वां पर कहाँ जा रहा है, और नीचे से 7वां कितनी हीट दे रहा है, मतलब कहाँ तक जा रहा है। ये बहुत बड़ा कुंदा है। ये लाल तूफान कबूतर है, माशाल्लाह जी। और ये बड़े का बेटा है डायरेक्ट। बड़े स्कूल वाले का, नहीं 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 नहीं, बड़े लाल तो तूफान, बड़े लाल तूफान का डायरेक्ट। बड़े लाल तूफान का बेटा है, वो मर चुका हुआ, ये उसका बड़ा बेटा है। इसकी एज भी बहुत है, माशाल्लाह ये भी एजड है, माशाल्लाह ये भी एजड है, माशाल्लाह। ये भी एजड है कबूतर। सर इसकी जरा आंख दिखाए हमें। ये लें जी दोस्तों, नशा है पूरे का इसके पूरा। साथ पोस्टर वाले भी लगा के काटे हैं, इसके साथ टैडी लगा के भी काटे हैं। ये कबूतर एक ही हैं, लाल तूफान, डब वाले, लाल परी, रोजे, एक ही खानदान। आगे नाम पड़े हैं, आगे ना, आगे नाम पड़े हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत खूबसूरत, क्वालिटीज बेशुमार। ये देखिए, या सर एक 49 फर्स, 8 नंबर मादी फड़ी वड्डी जड़ी लगी है।
ਵੱਡੀ ਮਾਦੀ ਜਿਹੜੀ 3 ਲੱਖ ਵਾਲੀ ਨਹੀਂ, ਉਹ 8 ਨੰਬਰ, ਉਹ ਜਰਾ ਫਰਸ਼ ਗੂੜੀ ਜਿਹੜੀ ਪੁਰਾਣੀ। बैठ गया यासर जंगली का पुत्र? हाँ जी। हो नहीं बैठा मेरा, हो नहीं बैठा ना 2 मिनट हुए। हाँ जी। पुत्र एक ऊपर था, बड़ी टेंशन थी मुझे, बात बड़ा कबूतर। हमारा जेठ में स्कूल वाले का पोता है, वो भी अच्छा स्कूल वाले का वो भी पोता है, वो भी पोता है। माशाल्लाह। ये देखो सलारे, ये 3 लाख वाले, ये 3 लाख वाले। हाँ जी। इसका दादा दादी लिया था 3 लाख रुपये, इसलिए नाम पड़ा और चेयरमैन साहब ने लेके दिया। ये उसकी पोती है, माशाल्लाह बहुत शानदार। ये इसका कलर है। माशाल्लाह। इनमें बहुत ज़्यादा डार्क भी हो जाते हैं, बचपन में इतनी डार्क नहीं थी, नहीं थे। बहुत ज़्यादा डार्क भी होते हैं, लाइट भी होते हैं, दोनों तरह के निकलते हैं। दूसरा फिर हमें थोड़ी सी लालच होती है उड़ाने की, उड़ाने के लिए हमें थोड़ी सी उड़ाने की लालच होती है, हमने फिर आगे फिर कोशिश करनी होती है। दूसरा जैसे हम आँखों का कम्बिनेशन लगाते हैं ना, जी जी। समझ सबको ही है, मेरे से सब अच्छी समझ रखने वाले हैं। जैसे आँखों का कलर कम्बिनेशन है, वैसे कलरों का भी कम्बिनेशन है। जी बिल्कुल। मियाँ साहब कहा करते थे, ये ऑन रिकॉर्ड बात है, ये मेरे साथ हुई थी। मियाँ साहब कहते हैं कबूतर का अच्छा कलर हो ना, वही उसे उड़ाया जाता है। बिल्कुल ये तो ऐसी है। बिल्कुल इसी तरह। सर जरा पर दिखाएं। ये कलर है, खूबसूरत तरीन कलर भी बड़ा खूबसूरत, हर चीज पर का। झाड़ झाड़ के लैस हो, इधर से भी झाड़े हैं, इधर से भी झाड़े हैं, क्योंकि खुद ब खुद ये झाड़ कर रहे हैं। ये बगल का चढ़ाव अच्छा है, बगल पूरी बड़ी बगल है, ये फिर वही गुच्छा। वही कुछ है, बिल्कुल ऐसा। बॉडी पे पर होनी चाहिए, बॉडी पे पर होनी चाहिए। ये टेम्परेचर में ये चीज़ें प्लस पॉइंट की, बेशक। नमी में सारे उड़ जाते हैं, टेम्परेचर में ये आपको फ़ायदा देंगे। बेशक। एक ये मेरा फेवरेट तरीन ये रोजा है, जिंद जान कढ़ने वाला कबूतर। ये देख, ये 2 भाई यहाँ पे लगे हैं जोड़े माशाल्लाह। ये इसका कलर है, ये देखें, ये कालापन नहीं आता इनमें, नहीं ये ग्रीन आता है। ग्रीन। ये देखिए, ये इसका जोड़ा जब भी दोस्तों लगाएं नारी या मादी, उसमें एक ऐसा होना चाहिए। अजान का टाइम हो गया, इंशाल्लाह ताला आप जरा खामोश हो जाते हैं। आँख देखे कैसे जूम कर रहे। इसमें कुछ फूल वाला गुजरा नेड़े से। नहीं ओरिजिनल डबल है, ओरिजिनल डबल।
ਫੜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਹੋਵੇ ਕਬੂਤਰ ਕੀ ਹੈ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਗੋਲਾ ये जी अलमारी वाला कबूतर दिखाने लगा। ये असल कलर असल कबूतर ये है। अलमारी वाला। हाँ जी, जब इनमें मैं स्कूल वाले लगाता हूँ, तस्वीर वाले, मियाँ साहब वाले, उनमें डार्क भी होते हैं, उनमें लाइट भी होते हैं। डार्क उनमें ज़्यादा निकलते हैं। असल कलर ये है। माशाल्लाह, असल कलर ये है। बेशक कोई शक नहीं मिल सकता। जरा आपका शौक करवाइए। ये इसकी आइज़ है और ये एजड कबूतर है। स्टिल पट्ठा लग रहा है। ये बहुत पुराना कबूतर है। इसकी एज कम अज़ कम मेरे हिसाब से कम अज़ कम 15-16 साल है। और आबाओ अजदाद इसके भी किले में ही है। अभी भी हैं माशाल्लाह। आबाओ अजदाद इसके अभी भी हैं। माशाल्लाह, घर पड़े हुए। बहुत खूबसूरत। ये भी किताब है। ये कुंदा खोल ले नहीं दे रहा आपको। नहीं दे रहा ऐसी है। ये कुंदा खोल ले नहीं दे रहा और आपको। ये वाला हिस्सा जो खास तौर पे ये देखें, ये देखो परों का सीक्वेंस, उनका बैलेंस, बहुत आला उनकी तीली। माशाल्लाह इसकी वो बेटी आगे देखी थी, माशाल्लाह जिसकी माँ जो है वो स्कूल वाली है और बाप जो है वो ये था। माशाल्लाह। दोस्तों एक दफ़ा फिर शौक करे, ये शौक के लायक है। ये अपनी असल हालत में है। ये भी 7+ क्वार्ट है इसका। ये कलर है। लेकिन मैं कहूँ कि मेरी फनकारी है भाई, मेरी कोई फनकारी नहीं। मुझे सलीका ही नहीं है वो कबूतर बनाने का। मैंने क्या बनाना है? मैं तो बस दाना डालता हूँ, बेस अच्छी है, वो अच्छे निकलते आ रहे हैं। इसकी भी ये देखें दुम वही कैटेगरी है, चाहे वो डबल है, चाहे वो टैडी है, चाहे वो कुछ भी है। बेशक चीज़ एक ही होनी चाहिए। वही पंजे, वही कैटेगरी, वही सब कुछ। माशाल्लाह। अच्छा मलिक साहब, आपकी मोहब्बत का शुक्रिया। आज आपने बहुत कीमती आरा हमें दी, अपना इल्म हमारे साथ शेयर किया। ये आपका बड़ा फन है। नहीं जी, इल्म कुछ भी नहीं है नदीम भाई, यहीं से सीखा है। बार बार यही चीज़ कहता हूँ कि माँ के पेट से नहीं सीखा, यहीं से सीखा है। दोस्तों भाइयों से, असातिज़ा कराम से, प्रैक्टिकल करके यहीं से सीखा है, धक्के खा के। और कोशिश करें अच्छे कबूतर देखें। अच्छे कबूतर देखने से आपके नॉलेज में इजाफा होगा। और बहस ना करें, बहस का फ़ायदा नहीं होता कोई। प्रैक्टिकल ज़रूर करें। प्रैक्टिकल ही सबसे बड़ा जवाब है। मैं कहूँ ऐसे हो रहा है, वैसे हो रहा है, फ़लाँ हो रहा है, कुछ भी नहीं है। अगर मेरा रिज़ल्ट नहीं है, मैं जैसे मर्ज़ी कहता रहूँ, वो बेकार है। बेशक बेहतर है कोशिश करें, किसी की दिल आज़ारी ना करें और मेहनत करें। मेहनत का अल्लाह ताला सिला ज़रूर देता है। माशाल्लाह। अल्लाह ताला की ज़ात बड़ी बेनियाज है, वो गफूर रहीम है, रहम करने वाली है। अपनी सोच को पॉजिटिव रखें। हार जीत गेम का हुसन है। लेजेंड्स खिलाड़ी उस्ताद सफ़ी भट्टी साहब, अल्लाह पाक उनको सेहत वाली, ईमान वाली लंबी ज़िंदगी अता फरमाए। उनका एक जो फिगर है वो अक्सर घूमता रहता है। बहुत बड़ी बात है, लेकिन हम समझे तो कबूतर हार जान तुसी ना हारो। बेशक हार जीत गेम का हुसन है। इसको तरजीह ना दें, शौक़ को तरजीह दें, रिस्पेक्ट को तरजीह दें। एक दूसरे की रिस्पेक्ट करें। बेशक ये शौक़ हमें एक दूसरे के करीब लाता है। इसको अना का मसला ना बनाएं। गलतियाँ खामियाँ हर बंदे में होती हैं, मुझ में भी लाखों करोड़ों ऐब हैं। कोशिश करनी चाहिए कि यार दिल आज़ारी ना हो। अगर हुई है तो माज़रत ज़रूर करनी चाहिए। बेशक बाकी हम इंसान हैं, गलती के पुतले हैं। कोशिश करें कम से कम किसी की दिल आज़ारी हो। जब कोशिश करेंगे ना तो अल्लाह ताला उसका सिला देते हैं इंशाअल्लाह। और कोशिश करें कि उस एक से डरें।
اس ایک سے ڈریں, کسی سے ڈرنے کی ضرورت نہیں. ضرورت نہیں, جو اس ایک سے نہیں نا ڈرتا وہ سب سے ڈرتا ہے. وہ سب سے ڈرتا ہے. بے اللہ شک, سے ڈرتے رہیں. جو اللہ سے ڈرتا ہے وہ کسی سے نہیں ڈرتا. جو اللہ سے نہیں ڈرتا وہ سب سے ڈرتا. وہ سب سے ڈرتا ہے. بے شک, نماز قائم کریں. نماز سب کچھ ہے, قرآن سب کچھ ہے, ماں باپ کی خدمت سب کچھ ہے. یہی 3 چیزوں کو اپنا لیں, یہی کامیابی کی چابی ہے, دنیا میں بھی آخرت میں بھی. اچھے رزلٹ کے لیے ہم بہت کچھ کرتے ہیں, تو دوستو اس کا بھی ایک دن رزلٹ آنا ہے ہماری آنکھیں بند ہونے کے بعد. تو کوشش کریں اتنا ضرور کچھ کرتے جائیں کہ لے دے کے ہم اس امت سے ہیں چونکہ جس کے اوپر آخر اللہ نے رحم کرنا ہی کرنا ہے. ہم نبی پاک کی امت سے ہیں, شکر الحمدللہ. تو کوشش ضرور کرتے رہیں, نماز قرآن کی پابندی کریں, ماں باپ کی خدمت کریں, یہی کامیابی ہے. وہاں پہ یہی کام آنا ہے سب کچھ. باقی یہ دنیا داری ہے, اونچ نیچ ہوتی رہتی ہے, معاملات چلتے رہتے ہیں. گویا جب انسان دنیا میں آتا ہے نا, اس کے کان میں اذان دی جاتی ہے, نماز نہیں پڑھی جاتی. جب انسان اس دنیا فانی کو چھوڑ کے جاتا ہے نا, اذان نہیں جاتی, نماز پڑھی جاتی ہے. گویا زندگی اذان سے نماز تک کا سفر ہے. بے شک. تو اس کو اپنائیں. اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو. اگر میری بات کسی دوست بھائی یا اساتذہ کرام کو بری لگی ہو تو میں اسے معذرت چاہتا ہوں. بہت مہربانی ندیم بھائی, آپ آئے, اور دوستوں بھائیوں کا بھی شکریہ جنہوں نے دیکھا ہمیں. ان سب کو اللہ پاک اپنے حفظ و امان میں رکھے اور تمام عالم اسلام کو اس وبا سے نجات عطا فرمائے. آمین. آمین ثم آمین. ملک صاحب آپ کا سب سے زیادہ آپ کا شکریہ. جی السلام علیکم چلیے دوستو, اب دیجیے گا اجازت. فیمان اللہ, اللہ حافظ. اور جانے سے پہلے کہ جن دوستوں نے ابھی تک ہمارا چینل کبوتر بازی کے رازوں میں سبسکرائب نہیں کیا, وہ سبسکرائب کر لیں, بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو ملتی رہے. اور جانے سے پہلے دوستو کائنڈلی اس پیج کو فالو اور لائک کر لیجیے گا. اب دیجیے گا اجازت. اللہ حافظ.